औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैर से होंगे और खुश होंगे। दोस्तों मैं आपका भाई शौकत शाह और तुसी देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शौकत गोट फार्म। तो दोस्तों आज आए जनाब मदरसा बकरा मंडी। जनाब मदरसा बकरा मंडी लगती है जनाब हफ्ते वाले दिन ज़िला बहावल नगर शहर और जनाब चिश्तिया के दरमियान के जनाब मेन रोड से जनाब मंडी लगती है। तो दोस्तों बच्चों की बकरिया के रेट चेक करो टॉप क्लास की जनाब जो मदरसा मंडी देना है। वीडियो एंड तक देखनी है इंशाल्लाह तो मज़ा आएगा। वीडियो शुरू कर पहले साड़ी छोटी गुजारिश है कि जिन्हें दोस्तों अच्छे साढ़े चैनल सबसक्राइब नहीं किया साढ़े चैनल में सबसक्राइब करें नाल घंटी भी दबा देना ताकि इस तरह की हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच रहे। तो दोस्तों पहले नंबर जनाब ये बकरी चेक करा देने जनाब बहुत ही जनाब आउट क्लास जनाब चीज़ है जनाब। दो बच्चे ने मगर ये अगर बहुत ही प्यारे जनाब ये मगर बच्चे ने यह चेक करें नकौड़े चेक कर माशाल्लाह बच्चा दे नरमा दिए ना ये जनाब ए नर है जनाब चेक कर सकते माशाल्लाह। तो ये माशाल्लाह मादी है नकौड़े बच्चे ने चेक करें माशाल्लाह इन्होंने आख दे। तो ये बकरी है जनाब ये चेक कर सकते सफेद मक्खी चीज नहीं क्या तो चेक कर सकते माशाल्लाह। किनवा सुबह तीजा बार है ये तो माशाल्लाह हैवाना भी चेक करा देने जना ये हैवाना चेक कर माशाल्लाह ऐसी तक है ये माशाल्लाह हैवाना जबरदस्त हैवाने दे बकरी है जनाब। तो रेट की मंगी जाते हैं एक लाख साठ हज़ार फाइनल किने दे दसो एक चाली दी ला दसो। ये तीसरे सूए जनाब दो बच्चे इसने दिते ने एक नर तो एक जनाब मादी है बच्चा चेक करे माशाल्लाह नर है तो ये मादी है छड़ देना। तो मोबाइल नंबर बोला था 0304 किन्ना 5896 486 ये जनाब भाई का रबता नंबर है रबता करके जनाब इस भाई को जनाब दो बच्चों वाली बकरी खिलोती है तो जनाब खरीद सकते हैं। तो दोस्तों एक जनाब भाई को माशाल्लाह छोटा बच्चा है लेकिन इन्हें माँ सेल कर दी है तो यह छोटा बच्चा दोस्तों ने इन्हें चेक करा दे किस भाई चाहिए हो बकरिया के थले पा सकता बच्चा बहुत ही आउट क्लास है जनाब। तो जनाब इस भाई को पूछने एक यदि माँ सेल कर दी है किन्ने महीने का है बच्चा ग्यारह दिन का बच्चा है माशाल्लाह यदि क्वालिटी चेक करें तो सर की रेट लैना जो लैना वो मंगना है 35,000 लैना है जनाब 11 दिन का बच्चा जनाब 35,000 के कमी पेशी कर दे से ना करना छोड़ दे थोड़ा बहुत कर देंगे कराएंगे। अच्छा मोबाइल नंबर बोल 0306 7785 112 जनाब जिनी तारीफ की जाए उन्नी बच्चे की थोड़ी है बाकी बच्चे की क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह बहुत ही आउट क्लास जनाब चीज़ है। तो यह जनाब बकरी चेक करें माशाल्लाह यह गब्बन है ये जना गब्बन बकरी किन्ने महीने की गब्बन है बकरी चेक करें माशाल्लाह तो इधर है जा कितना महीना की क्रास है साढ़े चार महीने की पहले ने दूजे ने दूसरा सुबह जनाब ये चेक करें माशाल्लाह हैवाना भी बड़ा जबरदस्त घाट बेच अड्डे बेच जनाब तो जा की रेट करता पे इस पार का 1,25,000 तो फाइनल किन्ने दिला दसो लाख तो काट नहीं देनी जनाब लाख रुपए पूरी डिमांड करते पैने जनाब फाइनल है तो पट है दूजे बारे जनाब ये सोना लिया। तो ये दोस्तों जनाब इस बाइक को किनिया बकरियां अपने को खड़े दो ने दो बकरियां जनाब एक बच्चे वाली बकरी है कि भाई इत को तो यह जनाब क्रास माशाल्लाह पाठे पाई सून वाली बिल्कुल तो बहुत ही आउट क्लास जनाब पाठे चेक करा देने जनाब मूँह ये चेक करें फेस है तो चेक करें मूँह की है चार दंद मूँह है जनाब बंद मत्थे दे विच माशाल्लाह और कलर यदा चेक करें बहुत ही प्यारा तो जनाब यदा हैवाना भी चेक करा देने जनाब ये पहले ने पहले सुबह जनाब तैयार है पर चेक कर सकते माशाल्लाह हैवाना उतारी खड़ी है जनाब तो की रेट यदा फाइनल करो फाइनल रेट जो लैना फाइनल 80,000 की ये जनाब पाठे मूँह चार दंद फाइनल 80 है बिल्कुल तैयार जनाब है पाठे। तो दोस्तों एक बच्चे वाली बकरी भी चेक करें बच्चे वाली बकरी सीधी करें ये जनाब बच्चे वाली बकरी है जनाब सफेद तल दे विच जनाब छे सफेद चीनी बकरी है ये तल बच्चा केड़ा है उन्हें चौका और चौका इन इतने लाया ये जनाब ये तले बच्चा है कि जनाब नर है ना ये माशाल्लाह नकौड़ा ही चेक करें माशाल्लाह इसका बेहतरीन सफेद रखा तो ये हैवाना बेहतरीन की रेट करते पैने इसका 1,05,000 कर हाँ जी 1,05,000 ये 1,05,000 यदा फाइनल किन्ना हो जाए 90,000 यदा फाइनल 90,000 हो जाए। मोबाइल नंबर बोला 0301 4492 4,64 464 ये जनाब भाई को दो बकरियां ने जनाब एक गब्बन पाठे तो एक जनाब एक बच्चे वाली है तो एक 80 मांग रहा एक 90 मांग रहा
رابطہ کر کے جناب اس بائک کو خرید سکتے ہیں جناب، دوستوں اور جانور بھی چیک کرا دینا جناب۔ یہ جناب دو بچوں والی بکری ہے جناب، اے دو بچے کیڑی بکری منگ رہے ہیں؟ اس بکری مونی تو منگ رہے ہیں، نارائن ماں دیا نارائن، ہلو نارائن، دو میں بکرے نے جناب یہ چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، تو مونی بکری ہے جناب۔ یہ کنوا سوا بکری کا کن ریٹ کرتے پے؟ ریٹ کن منگتا پیا اس وقت؟ یہ تو 1,80,000 دو بکرے نے جناب، تو فائنل فائنل اچھا فائنل 1.5 لاکھ کی ہو جائے جناب۔ یہ بکری چیک کرے دو بکرے نے جناب اس بکری مگر، تو مونی بکری ہے جناب، ٹھیک ہو جناب۔ رابطہ نمبر اس کا لینا جا ریٹ صحیح کرے گا ان شاء اللہ، وہ رابطہ نمبر لوگ جناب۔ باقی یہ پٹ کلوتی ہے جناب، گبن بکری ہے ماشاء اللہ، یہ مالک آ گیا بھائی، یہ گبن بکری کنے مہینے دی ہے؟ 4 مہینے سون والی فل تیار ہے، یہ چیک کرے ماشاء اللہ زبردست۔ تو کنوا سوا چاہیے اس ٹائم؟ دوا سوا جناب، 4 مہینے کی گبن ہے، یہ ایوانا چیک کرے ماشاء اللہ۔ تو یہ ریٹ کی کیتے جانے؟ 1,20,000 تو زیادہ فائنل ریٹ کر، فائنل 1,00,000 روپے دے، یہ جناب 1,00,000 روپے ڈیمانڈ کرتے پے نا جناب۔ باقی کمی پیشی بھائی نہ رابطے نہ ہو جائے، اِسی موبائل نمبر بولا دو 03,000 39,69,7۔ یہ جناب بھائی رابطہ نمبر، رابطہ کر کے جناب اس بائک کو خرید سکتے ہیں۔ ایک جناب یہ بکری کے چیک کرا دینا جناب، اے کان کیس وجہ تو وڈے ہوئے ہیں، شوق طور وڈے ہوئے ہیں بکری یار، خراب کیتی ہوئی نے شوق، چلو ٹھیک ہے، ایک چیز نہ ویچنی ہو تو پھر تو بندہ واٹ دے، ہوں کیوں ویچیے؟ بکری ایڈی اللہ خوبصورت بکری نے تباہ کیتا ہے۔ تو گبن کنے مہینے دی ہے؟ سون والی ہے پھر تو بالکل تیار ہے۔ تو کی ریٹ ہے؟ 85,000 ہے فائنل، فائنل 80,000 دی، ایڈی ماشاء اللہ خوبصورت بکری ہے جناب۔ تو انہیں کان وڈے ہونے شوقیہ طور، باقی بکری ماشاء اللہ پوری کوالٹی ہے جناب، باقی چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، یہ شوق طور کافی لوگ یار وڈ دے، میں آپ ہی ویکھے نے کئی بکریاں دے وچ، منہ بھی ماشاء اللہ لوی ہے، ٹھیک ہو گیا جناب۔ موبائل نمبر ہے 03,04,19,16,908۔ یہ جناب بھائی کا رابطہ نمبر، رابطہ کر کے جناب اس بائک کو خرید سکتے ہیں۔ باقی دوستوں آج دی ویڈیو اتنے تک ہے، اگر دوستوں نے ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور کمنٹ کر کے ضرور دسنا کہ آج دی ویڈیو کیسے لگی اور آج کے جانور کیسے لگے ہیں۔ تب تک ہم دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔ چیک کی وال جی کنو کس ہوئے اپنے